declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया की तारीख में सबसे तवील हुक्मरानी करने वाली मलका बरतानिया 8 सितंबर 2022 को इस जहान फ़ानी से कूच कर गई। मलका बरतानिया का पूरा नाम एलिज़ाबेथ अलेक्जेंड्रा था। वो 21 अप्रैल 1926 को लंदन में पैदा हुई और 1953 में जब वो 27 वर्ष की थी, उनके सर पर बरतानिया की मलका का ताज पहनाया गया। एलिज़ाबेथ अलेक्जेंड्रा के सर पर शाही ताज कभी ना सजता अगर बरतानिया में एक रोमांटिक वाकया ना हुआ होता। ये रोमांटिक दास्तान क्या थी? एलिज़ाबेथ अलेक्जेंड्रा अचानक वलीअहद और फिर बरतानिया की मलका कैसे बनी? और ऑस्ट्रेलिया में एक ग्लास केस में ऑस्ट्रेलियाई अवाम के लिए वो क्या है जिसे मलका के हुक्म के मुताबिक सन 2085 में ही खोला जा सकता है? ये सब जानने के लिए प्रोग्राम को आखिर तक देखें। मैं हूं नूरुलैन और आप देख रहे हैं मेरा प्रोग्राम सुनो और जानो। 20 जनवरी 1936 को जॉर्ज पंजम की वफात के बाद एडवर्ड हतम बरतानिया का बादशाह बन गया, जो एक अमरीकी तलाक याफ्ता खतून के इश्क में गिरफ्तार था। एडवर्ड ने तख्त नशीन होने के बाद इस अमरीकी खतून से शादी की कोशिश की, लेकिन बरतानी पार्लियामेंट इस शादी के सख्त खिलाफ थी, जिस पर किंग एडवर्ड ने तख्त पर मोहब्बत को तरजीह दी और 11 सितंबर 1936 को बरतानिया का शाही तख्त छोड़ दिया और उनके भाई जॉर्ज शशम बरतानिया के बादशाह बन गए और एलिज़ाबेथ अलेक्जेंड्रा शहजादी के साथ साथ बरतानिया की वलीअहद करार पाई। शहजादी एलिज़ाबेथ अलेक्जेंड्रा की शादी प्रिंस फिलिप से 1947 में हुई, जिनसे इनके 4 बच्चे हैं। ये शादी भी मोहब्बत की शादी थी। शहजादी एलिज़ाबेथ प्रिंस फिलिप से पहली बार 1934 में मिली और उसके बाद उनकी दूसरी मुलाकात 1937 में हुई। 1939 में तीसरी मुलाकात में शहजादी एलिज़ाबेथ ने ऐलान किया कि उन्हें प्रिंस फिलिप से मोहब्बत हो गई है, जबकि उनकी उम्र अभी सिर्फ 13 साल थी। शहजादी और प्रिंस फिलिप के दरमियान खतूत का तबादला होने लगा और फिर 23 साल की उम्र में 9 जुलाई 1947 को प्रिंसेस एलिज़ाबेथ और प्रिंस फिलिप की मंगनी का बाकायदा ऐलान किया गया। प्रिंस फिलिप यूनान और डेनमार्क की रियासतों के शहजादे थे, लेकिन उनकी माली हैसियत कुछ खास नहीं थी। दूसरे उनकी बहनों ने नाज़ी जर्मनों में शादी की थी, इसलिए बरतानिया में इस शादी पर कुछ इतराज़ात भी किए गए, लेकिन शादी से पहले प्रिंस फिलिप ने अपने यूनानी और डैनिश अलकाबात को तर्क कर दिया। शहजादी एलिज़ाबेथ और प्रिंस फिलिप की शादी 20 नवंबर 1947 को वेस्टमिनिस्टर एबे में हुई और इस शादी में प्रिंस फिलिप की बहनों को शिरकत की दावत नहीं दी गई। प्रिंस चार्ल्स जो बरतानिया के बादशाह हैं, इन्हें शहजादी एलिज़ाबेथ ने 14 नवंबर 1948 को जन्म दिया। 15 अगस्त 1950 को इनकी बेटी शहजादी एन पैदा हुई। बरतानिया के बादशाह जॉर्ज शशम का 1952 में इंतकाल हो गया और शहजादी एलिज़ाबेथ ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, जनूबी अफ्रीका और श्रीलंका की हुक्मरान बन गई। उनकी ताजपोशी साल 1953 में हुई और ये अपनी तरह की पहली ऐसी ताजपोशी थी जो टेलीविजन पर नशर हुई। 9 सितंबर 2015 को उन्होंने मलका विक्टोरिया के सबसे लंबे दौरे हुकूमत के रिकॉर्ड को तोड़ दिया। वो पूरी दुनिया में सबसे उम्रदराज हुक्मरान और सबसे लंबे वक्त तक हुकूमत करने वाली मलका थी। वो 70 सालों तक मलका रही और 8 सितंबर 2022 को इंतकाल कर गई। मलका एलिज़ाबेथ को ताजपोशी के फौरन बाद पाकिस्तान समेत अपने इलाकों में मलका करार दिया गया था। पाकिस्तान में 8 फरवरी को गवर्नर जनरल ने ऐलान किया कि मलका मोज़मा एलिज़ाबेथ II अब अपने इलाकों और रियासतों की मलका और दौलत मुश्तरका की सरबराह बन गई हैं। इन्हें पाकिस्तान में 21 तोपों की सलामी भी दी गई थी। 1953 में
ملکہ الزبتھ کی تاج پوشی کے دوران انہیں پاکستان کی ملکہ اور دولت مشترکہ کی سلطنت کا تاج پہنایا گیا۔ ملکہ نے تاج پوشی کے دوران یہ حلف لیا کہ وہ پاکستان کی عوام پر لوگوں کے متعلقہ قوانین اور رواج کے مطابق حکومت کریں گی۔ ملکہ کی تاج پوشی گون پر دولت مشترکہ کی ہر قوم کی نشانیوں سے کڑھائی کی گئی تھی۔ شاہی گون میں پاکستان کے 3 نشانات نمایاں تھے: ہیرے اور سنہری کرسٹل کے بنے گندم، چاندی اور سبز ریشم اور سنہرے دھاگے سے بنے پٹسن کے نشانات۔ پاکستان کے وزیر اعظم محمد علی گوگرا نے بھی اپنی اہلیہ اور 2 بیٹوں کے ساتھ لندن میں تاج پوشی کی تقریب میں شرکت کی۔ تاج پوشی کی پریڈ میں پاکستانی فوجیوں اور جہازوں نے بھی حصہ لیا۔ 23 مارچ 1956 کو جمہوری آئین اپنانے پر پاکستان میں برطانوی بادشاہت ختم کر دی گئی، تاہم پاکستان دولت مشترکہ کے ممالک میں ایک جمہوریہ بن گیا۔ ملکہ الزبتھ نے اپنی حکمرانی میں چرچل سے لے کر برطانیہ کی موجودہ وزیر اعظم لیز ٹرس تک کا دور دیکھا۔ دوسرے جنگ عظیم کے دوران ان کی عمر 13 سال تھی، جبکہ ان کے والد برطانیہ کے بادشاہ تھے۔ بادشاہ کو کہا گیا کہ شہزادی الزبتھ اور دوسرے بچوں کو کینیڈا شفٹ کر دیا جائے کیونکہ برطانیہ پر جرمنوں کی طرف سے شدید بمباری ہو رہی تھی، لیکن الزبتھ کی والدہ نے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا بچے ان کے بغیر کہیں نہیں جائیں گے اور وہ اپنے شوہر کنگ جارج کے بغیر برطانیہ نہیں چھوڑیں گی۔ 1940 میں 14 سال کی شہزادی الزبتھ نے پہلی بار برطانوی ریڈیو سے خطاب کیا۔ انہوں نے کہا ہم اپنے بہادر ملاحوں، سپاہیوں اور فضائیہ کے جوانوں کی مدد کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جنگ کے خطرے اور دکھ میں اپنا حصہ خود برداشت کریں۔ ہم جانتے ہیں آخر میں سب ٹھیک ہو جائے گا۔ کہا جاتا ہے کہ ملکہ کی حس مزاح بہت تیز تھی۔ اپنی ذاتی زندگی میں ملکہ برطانیہ بہترین نقالی کرتی تھی اور کئی طرح کے لہجوں، بول چال کے طریقے اپنا سکتی تھی۔ اس کے علاوہ وہ سابق روسی صدر بورس یلتسن کی اچھی نقالی کرنے کے لیے مشہور تھی اور کئی سیاستدانوں اور ٹی وی کرداروں کی بھی بخوبی نقل کرتی۔ اور اب آتے ہیں اس گلاس کیس کی طرف۔ اس گلاس کیس میں ایسا کیا ہے جو ملکہ کے حکم کے مطابق سن 2085 تک منظر عام تک نہیں آ سکتا؟ اس گلاس کیس میں ملکہ الزبتھ کے ہاتھ کا لکھا ہوا ایک خط موجود ہے جسے مزید 63 سال تک پڑھنا ممکن نہیں۔ ملکہ الزبتھ 2 نومبر 1986 میں سڈنی کے دورے کے موقع پر یہ خط تحریر کیا تھا، یعنی اس بات کو 36 سال ہو چکے ہیں۔ یہ خط انہوں نے سڈنی کے عوام کے لیے تحریر کیا تھا، جس یہ خفیہ طریقے سے سڈنی کی تاریخی کوئن وکٹوریہ بلڈنگ میں ایک گلاس کیس میں محفوظ کر دیا گیا تھا۔ لفافے پر ملکہ الزبتھ دوم کے دستخط کے ساتھ لکھا ہے کہ سال 2085 میں کسی موزوں دن اس لفافے کو کھولا جائے گا اور پھر سڈنی کی عوام تک ملکہ کا پیغام پہنچایا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی نورالعین کو دیجیے اجازت اور مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہیے QTV۔ اللہ حافظ۔